MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम, MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। Toronto, are you ready? Junoon Reloaded 2025. This is Ali Azmat. This is Salman Ahmed from Junoon. Moshaik and Shiraz Hussain in association with Realink Law and Watan Kebab present the biggest South Asian Sufi band. Ali Azmat, Salman Ahmed, Brian O'Connell. Is coming to Toronto on the 11th of May at the Casino Theatre. Tickets starting only at $25. The tickets are at ticketmaster.ca. For more info and sponsorship, call Moshaik, Shiraz Hussain. Please go come and check it out because it's going to be a night of music. See you there. This news bulletin is brought to you by Badshah Grill. हाज़िर खिदमत है बादशाह ग्रिल, 5130 Dixie Road, Mississauga. Postal code L4W 4K2. Contact 905-625-6673. यहाँ मिले मजे की कहानी, आइए खाएं दिल भर के लोहारी फ्लेम है सबके लिए। जायकों का घर, खुशबू का नाम, लोहारी फ्लेम लाजवाब नाम। लोहारी फ्लेम, जहाँ जायके जीते दिल। Come to Lahori Flame and enjoy halwa puri, nehari pie, लच्छा पराठा, आलू पराठा और मूली पराठा। और सिर्फ ये नहीं, enjoy our family barbecue platter, लाहौरी चाय, कश्मीरी चाय, चिकन कढ़ाई, मटन कोन्ना और हमारे सबसे मशहूर गोलगप्पे। Visit us at 4700 Ridgeway Drive, Unit 68, Mississauga. Call 905-607-0202. लाहौरी फ्लेम, जहाँ जायके जीते दिल। मुल्क भर में बादलों ने रंग जमा दिया। अब्रे रहमत और बर्फबारी से नज़ारे हसीन। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, अटक, रहमियार खान और दीगर इलाकों में बादल बरस पड़े। लाहौर में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बारान रहमत हुई। कोयटा से भी खलात में बादल खूब बरसे। मरी में गरज चमक के साथ बारिश और याराबारी हुई। स्टॉक मार्केट में कारोबार का मजबूत रुझान। इंटरबैंक में डॉलर सस्ता। कारोबारी हफ्ते के 5वें और आखिरी रोज स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार के आगाज पर तेजी देखने में आई। 400 से ज्यादा पॉइंट्स के इजाफे के साथ पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में 100 इंडेक्स 1,14,265 पॉइंट्स की सतह को छू गया। पाकिस्तान में न होने के बावजूद केस की भीड़ चढ़ाया गया। शेख रशीद सुप्रीम कोर्ट में पेशी के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शेख रशीद ने कहा कि रावलपिंडी की सड़कें बंद की हुई थी। एक बात इंतजामिया से कहना चाहता हूँ कि रावलपिंडी की सड़कों को खोला जाए। केसेस के फैसले अदलिया ने करने हैं। साबिक वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी नोमई के 5 मुकदमात में कसूरवार करार। इस मौके पर साबिक वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी ने अपने सीनियर वकील की गैर हाजिरी के बायस समाअत मुलतवी करने की इस्तदा की। अदालत ने फवाद चौधरी की इस्तदा मंजूर करते हुए आइंदा समाअत पर वकीला को दलाइल देने के लिए तलब कर लिया। गजा जंगबंदी माहिदा इसराइली और कतरी वफूद अगले मरहले के मुज़ाकरात के लिए काहिरा पहुँच गए। मुज़ाकरात के लिए इसराइल, कतर और अमरीकी टीमें काहिरा में मौजूद हैं। मुज़ाकरातकार पहले से तय माहिदों पर अमल दरामद पर तबादला ख्याल करेंगे। फ़लस्तीन में इंसानी इमदाद की फ्राहमी के तरीक़ों पर मुशावरत की जाएगी। रूस यूक्रेन जंग का खात्मा चाहता हूँ, जल्द जंगबंदी हो जाएगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म कीर स्टारमर से मुलाकात के बाद मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि उम्मीद है रूस के सदर पुतिन अपनी बातों पर कायम रहेंगे। यूक्रेन जंगबंदी माहिदा सबके मुफाद में है। जंगबंदी माहिदा अभी नहीं हुआ तो फिर कभी नहीं हो सकेगा।
عدالت نے ٹرمپ انتظامیہ کو وفاقی ملازمین کی برطرفی سے عارضی طور پر روک دیا۔ وفاقی عدالت کے جج نے پرسنل مینجمنٹ سے متعلق دفتر کو حکم دیا کہ وہ پروبیشنری سرکاری ملازمین کی چھانٹیوں سے متعلق 20 سے زائد اداروں کو جا کر احکامات منسوخ کرے۔ This bulletin is brought to you by Al Johna Market, Mississauga. Sale, sale, sale! Oh, what's on sale? Everything. The Johana Market is the best market ever. قصرتوا يعني الشاب ما قصر بالمرة ما شاء الله كلش تمام حتى اللبن عندكم شيء والله amazing. This news bulletin is brought to you by Noora Cakes and Sweets. Come to Noora Cakes. Our taste is the best in Mississauga. Noora Cake is the best. We're in Richard Plaza in Noora Cake. If you haven't tried that, you're missing out on half of your life. Yeah, you guys should come try the Despacito. It's the best here. ہیڈ لائنز اپنی جانب بلیٹن کا فائدہ آغاز کریں گے۔ سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ ملک بھر میں بادلوں نے رنگ جما دیا، ابرے رحمت اور برفباری سے نظارے حسین۔ اسلام آباد، راولپنڈی، اٹک، رحیم یار خان اور دیگر علاقوں میں بادل برس پڑے۔ لاہور کے علاقوں میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ بلوچستان کے مختلف علاقوں میں باران رحمت ہوئی۔ کوئٹہ سے بھی قلات میں بادل خوب برسے۔ مری میں گرج چمک کے ساتھ بارش و ژالہ باری ہوئی۔ بالائی علاقوں کی شاہراہیں بند۔ گلگت میں شدید بارشیں اور لینڈ سلائیڈنگ ہوئی۔ شاہراہ قرہ کرم متعدد مقامات سے بند ہو گئی۔ داسو کے قریب بارش کی وجہ سے پہاڑ سرک گیا، کئی افراد پھنس گئے۔ لال پڑی کے مقام پر سیلابی ریلا سڑک بہا کر لے گیا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اکاڑہ محمد راشد ہدایت کی جانب سے موٹر گشت کے لیے موٹر سائیکل حوالگی کی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں ڈی پی او اکاڑہ کی ہدایت پر عوام کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے پولیس کو موٹر گشت کے احکامات جاری کیے۔ مزید دیکھتے ہیں افتخار پیرزادہ کی یہ رپورٹ۔ اکاڑہ میں موثر گشت کے لیے 5 موٹر سائیکلوں کی تقسیم کا عمل۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اکاڑہ محمد راشد ہدایت کی جانب سے موثر گشت کے لیے موٹر سائیکل حوالگی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس پر ڈی پی او اکاڑہ کی ہدایت پر عوام کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے پولیس کو موثر گشت کے احکامات جاری کیے، جبکہ ڈی پی او اکاڑہ نے پولیس کے ینگ سکواڈ میں 5 موٹر سائیکلیں بھی دیں تاکہ ڈسٹرکٹ اکاڑہ کے حساس علاقوں اور اکاڑہ بائی پاس کے قریب رات کو گشت کے لیے موٹر سائیکلوں کی ضرورت تھی اور جرائم میں کمی اور ڈکیتیوں کے روک تھام کے لیے گشت بڑھانا انتہائی اہم تھا، اور موٹر سائیکل اسکواڈ اپنی ڈیوٹی کو آسان طریقے سے سر انجام دیں گے۔ عوام کو تحفظ فراہم کرنا اور جرائم پیشہ افراد کے خلاف کریک ڈاؤن ہماری اولین ترجیح ہے، جبکہ موٹر سائیکل جیسی سہولت سے جرائم پیشہ افراد کے خلاف آپریشن کرنا آسان ہوگا۔ افتخار پیرزادہ، MM5 نیوز، بیورو چیف، اکاڑہ۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے MM5TV.com۔ MM5 نیوز، جانیے مثبت، سوچیے مثبت۔